अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तरीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वो काम कर दिखाया है जो पाकिस्तान की 76 साला तारीख में कभी नहीं हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र ने मरियम नवाज़ ने अपने नाम एक और एजाज़ कर लिया है कि वो पाकिस्तान की 76 साला तारीख में पहली खातून होंगी जो वज़ीर आला बनने जा रही हैं। कितने वोट मरियम नवाज़ ने हासिल किए हैं आज पंजाब असम्बली में, इस हवाले से भी बात करेंगे। और क्या माहौल रहा पंजाब असम्बली में जब इलेक्शन हो रहा था, इस हवाले से सारी की सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। उसके बाद मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं राना सनाउल्लाह साहब, उनके हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट सामने आ रही हैं कि उनको कुछ अहम ज़िम्मेदारियाँ दी जाएंगी। अंदर की बात है, क्या ज़िम्मेदारियाँ राना सनाउल्लाह को मिलने जा रही हैं, ये भी इस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। और फिर जो सदर आरफ अलवी को वजारत पार्लियामेंट अमूर की जानिब से एक समरी भेजी गई थी कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए, तो उस हवाले से सदर आरफ अलवी साहब का बयान जो मौक़िफ़ है वो सामने आ गया है। वो क्या कहते हैं कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के हवाले से और उनका क्या रद्द अमल है, इन सब चीज़ों पर एक एक करके बात करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर दें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। आपका लाइक और सब्सक्राइब करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह के हवाले से। तो जो उनको अहम जिम्मेदारियाँ मिलने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, उस हवाले से मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमाओं ने क़यादत से राना सनाउल्लाह की पंजाब में खिदमत लेने की राय दे दी है। इस ज़िमन में लीगी रहनुमाओं का मौक़िफ़ है कि पंजाब में अपोजिशन का मुकाबला करने के लिए राना सनाउल्लाह जैसे मंजे हुए शख्स जो है उनका पार्लियामेंट में होना ज़्यादा ज़रूरी है, पार्लियामेंट की ये ज़रूरत है। राना सनाउल्लाह ऐवान में बेहतर अंदाज में हुकूमत पंजाब का दिफा कर सकते हैं। उसके बाद लीग की क़यादत ने जो रहनुमाओं की जो राय दी गई है उस पर गौर करने का वादा किया है और कहा है कि हम जो राय दी गई है इस पर गौर करेंगे। इस वक्त राना सनाउल्लाह साहब को लेकर दो ऑप्शन ज़ेरे गौर हैं। पहला ऑप्शन ये है कि राना सनाउल्लाह को सेनेटर बनाकर मरकज़ में ज़िम्मेदारी दी जाए, या दूसरा ऑप्शन ये है कि इन्हें पंजाब में ही अहम ज़िम्मेदारी दी जाए। अब देखते हैं कि राना सनाउल्लाह साहब को मरकज़ में ही ज़िम्मेदारी दी जाती है या पंजाब में, और इसका फ़ैसला जो है वो रवां हफ्ते ही किया जाएगा कि उनको कौन सा ओहदा देना है या कौन सी ज़िम्मेदारी उनको देनी है। अच्छा जी, अब चलते हैं। जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चीफ़ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज़ साहिबा ने अब एक और एजाज़ अपने नाम किया है, वो ये है कि पाकिस्तान की 76 साला तारीख़ में पहली मरतबा कोई खातून वज़ीर आला बनी है और ये एजाज़ जाता है मरियम नवाज़ साहिबा को। आज पंजाब असम्बली में इलेक्शंस थे, जैसा कि कल मैंने अपने वीलॉग में बताया कि आज पंजाब असम्बली का था, तब वहाँ इलेक्शंस होंगे। तो मरियम नवाज़ जो हैं वो 220 वोट उन्होंने हासिल किए हैं और वो वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हो गई हैं। अच्छा जी, वो किसी भी सूबे की पहली वज़ीर आला बनी है, इससे पहले कोई भी किसी भी सूबे में वज़ीर आला खातून नहीं थी। अच्छा, वोटिंग के दौरान मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों के अरकान ने मरियम नवाज़ को वोट दिया, जिनके इंतखाब के लिए वोटिंग अमल में हिस्सा लेने वाले अरकान मखसूस लाबी में गए और वोटिंग रजिस्टर में अपना नाम दर्ज करवाया। ताहम मरियम नवाज़ के जो मुखालिफ उम्मीदवार थे राना आफ्ताब अहमद, उनकी जमात सुन्नी इत्तेहाद के अरकान ने वोटिंग के अमल का बाइकआउट किया था। सुन्नी इत्तेहाद के अरकान की जानिब से असम्बली इजलास से किए जाने वाला वॉकआउट वज़ारत आला के इंतखाबी अमल के लिए बाइकाट में तब्दील हुआ, जिसके बाद जो स्पीकर थे उन्होंने वज़ीर आला इंतखाब के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान के बगैर ही वोटिंग शुरू करवा दी थी। और जैसे ही वोटिंग ख़त्म हुई उसके बाद फिर वोट काउंट किए गए और रिज़ल्ट ये आया कि मरियम नवाज़ 220 वोट लेकर वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हो गई हैं। वज़ीर आला पंजाब तो वो मुंतखब हो गई हैं, अब उनका हल्फ उठाना बाकी रह गया है, तो वो वज़ीर आला पंजाब अब होंगी। अब पंजाब का मुस्तकबिल अब मरियम नवाज़ के हाथों है। बड़े बड़े वादे तो उनकी जानिब से किए ही जा रहे हैं कि हाँ, जो जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उन पर काम किया जाएगा, पंजाब को मैं संवारूंगी। तो लेट्स सी, अब देखते हैं कि क्या पंजाब जो है वो मज़ीद संवरता है या मज़ीद पंजाब का आप कह लें बेड़ा गर्क होगा। तो जी, फिर वहीं साथ साथ सदर आरफ अलवी साहब को जो वज़ारत पार्लियामानी अमूर ने कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए समरी भेजी थी, उस हवाले से सदर आरफ अलवी ने उस समरी पर फ़िलहाल अभी तक दस्तखत नहीं किए और ना ही वो समरी मंजूर की है। और ये जो पार्लियामेंट
وزارت پارلیمانی امور کی جانب سے 4 دن پہلے سمری بھجوائی گئی تھی صدر عارف الوی کو، لیکن ابھی تک انہوں نے سمری منظور نہیں کی اور انہوں نے کہا ہے کہ ابھی ایوان مکمل نہیں ہوا، مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہونا باقی ہے۔ جب تک ایوان مکمل نہیں ہوتا اور قومی اسمبلی میں مخصوص نشستیں مکمل نہیں کی جاتی، اس وقت تک قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلاؤں گا۔ تمام سیاسی جماعتوں کا مخصوص نشستیں مختص نہیں کر دی جاتی، اسمبلی نامکمل رہے گی۔ یہ بات صدر کی جانب سے کی گئی ہے کہ فی الحال ابھی تک جو سیٹس ہیں وہ ساری کی ساری قومی اسمبلی کے مختص نہیں کر دی جاتی، ایوان ابھی مکمل نہیں ہوا تو کس طرح قومی اسمبلی کا اجلاس بلا لیا جائے۔ لیکن وہیں پھر ساتھ ساتھ نگران وفاقی حکومت کا اس حوالے سے ایک موقف سامنے آ گیا ہے۔ جب قومی اسمبلی کے اجلاس کی بات ہو تب نگران حکومت کو قانون بہت زیادہ جلدی یاد آ گیا ہے کہ قانون کے اس آرٹیکل کے تحت جو قومی اسمبلی کا اجلاس ہے وہ تو اتنے دنوں کے اندر اندر بلانا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر نگران حکومت کو قانون یاد آ گیا ہے جب الیکشنز کی بات تھی کہ اسمبلیاں تحلیل ہونے کے 90 دن کے روز اسمبلیاں تحلیل ہونے کے 90 روز بعد ہی الیکشنز کروانے ہوتے ہیں، لیکن اس آئین پر اس قانون پر عمل درآمد نہیں ہوا تھا اور اپنی مرضی سے الیکشنز کروائے گئے، اپنی مرضی کی ڈیٹ دی گئی تھی۔ اب جب بات قومی اسمبلی کے اجلاس کی آ رہی ہے تو بہت جلدی قانون یاد آ گیا جو ہماری نگران حکومت ہے۔ نگران حکومت نے کہا ہے کہ آرٹیکل 51 کے تحت آرٹیکل 51 کے جو دفعہ 2 کے تحت 21 دن تک اجلاس جو ہے بلانا لازمی ہے۔ صدر اجلاس نہیں بلاتا تو 29 فروری کو قومی اسمبلی کا اجلاس ہر صورت ہو جائے گا اور 29 فروری کو ہونے والا اجلاس آئین کے عین مطابق ہوگا۔ صدر مملکت عارف الوی کی قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کی سمری پر دستخط نہ کرنے کے حوالے سے نون لیگ کے ایک سینئر رہنما ہے اسحاق ڈار، ان کا بھی بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے بولا ہے کہ صدر عارف الوی نے اسمبلی پر قومی اسمبلی کا اجلاس نہ بلایا تو 29 فروری کو اسپیکر آئین کے مطابق خود اجلاس بلا سکتا ہے۔ مطلب کہ جب اپنی باری خود آئے تب آئین کی پاسداری شروع ہو جاتی ہے اور جب پوری قوم کی بات آئے، پورے ملک کی بات آئے تب آئین کی پاسداری نہیں ہوتی۔ تب آئین کے اندر جب لکھا گیا تھا کہ 90 روز کے اندر اندر الیکشنز کروانے ہوتے ہیں تو تب الیکشنز نہیں ہوئے تھے۔ خیر اب دیکھتے ہیں کہ صدر عارف الوی وہ اسمبلی پر دستخط کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یا پھر قانون کے مطابق جو اجلاس ہے وہ 29 فروری کو بلا لیا جاتا ہے، چاہے ایوان مکمل ہو یا نہ ہو، قومی اسمبلی کا اجلاس ہو جائے گا۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ۔ پنجاب کو لے کر بہت سے لوگ جو ہیں عوام وہ زیادہ خوش نہیں ہے، عوام ناخوشگوار ہے اس فیصلے سے کہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ مریم نواز کو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال جو پنجاب اسمبلی میں جس کو ووٹ زیادہ پڑے وہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ منتخب ہو گیا۔ تو اب پنجاب کے حوالے سے یہ ہے کہ پہلے جب عمران خان کی حکومت تھی تو تب عثمان بزدار صاحب تھے جو وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، تو انہوں نے پنجاب کے لیے کام کیا۔ آپ اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کریے گا ضرور کہ کیا پنجاب میں اب مریم نواز آئی ہیں تو وہ باقی جتنے بھی وزیر اعلیٰ سابق وزیر اعلیٰ گزر چکے ہیں پنجاب کے ان سے بہتر کام کر پائیں گی بطور حیثیت خاتون ہو کر؟ تو یہ اپنی رائے میں ضرور دیجیے گا کہ کیا پنجاب ان کی قیادت میں سنورے گا، پنجاب میں کوئی تبدیلی آئے گی یا نہیں آئے گی۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ۔ آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔